बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब रीडर्स। सबसे पहले तो मैं आप सबसे एक्सक्यूज़ करूँगी कि मैं काफ़ी दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। मेरे पापा की कंडीशन थोड़ी सीरियस थी, वो हॉस्पिटलाइज थे, तो मुझे आउट ऑफ सिटी जाना पड़ा और मुझे अपना वर्किंग भी कुछ टाइम के लिए रोकनी पड़ी। चलते हैं नौवीं तरफ। वो जानता था कि मन्नत जानबूझकर नहीं आ रही। सालार ने सिर्फ एक दिन क्या कह दिया, वक्त नहीं दूंगा। वो तो इस बात पर इस कदर खौफजदा थी कि उसके पास बैठते भी उसे जैसे कांटे चुभने लगे थे। पूरे 40 मिनट बाद वो बाहर आई तो सालार सो चुका था। मन्नत को अपनी हरकत पे दुख भी हुआ था, मगर वो क्या करती। उसे अभी इस सब से डर लग रहा था। सालार को अब पता चला था कि वो अपनी ज़िंदगी कितनी पक्की थी। कमरे में सिर्फ मन्नत की साइड का लैंप ही जल रहा था, बाकी सिर्फ तारीकी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती अपनी साइड आई और आराम से अपनी साइड लेट गई। अब तो उसकी ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी, मगर उसे सुकून नहीं मिल रहा था। वो अब बेबसी से सालार की जानिब देख रही थी। सालार का रुख दूसरी तरफ था, मगर उसकी बॉडी लैंग्वेज यही जाहिर कर रही थी कि वो सो रहा है। अल्लाह ताला प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मैं क्या करूँ। मैं जानती हूँ मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है। मैंने अपने साथ साथ अपने शौहर का हुक्म भी टाल दिया है। वो भीगे लहजे में बोली थी। अब उसके आंसू टप टप तकिए को भिगो रहे थे। सलार जो जाग रहा था, उसकी सरगोशी सुनकर वो हैरान हुआ, मगर वो यूं ही लेटा रहा था कि अचानक उसे अपने पहलू पर मन्नत का नरम व नाजुक कांपता हुआ हाथ महसूस हुआ। यानी अब वो अपनी गलती का अजाला करना चाह रही थी। ये सोचकर सालार आसूदगी से मुस्कुराया था। आई एम सॉरी, मेरी वजह से आपकी शादी की पहली रात भी खराब हो गई। वो ज़रा ऊपर होती उसके कान में सरगोशी करके दोबारा उससे लिपटकर आंखें मूंद गई थी, जबकि उसकी सरगोशी पर सलार को जाने क्यों गुस्सा नहीं आया था। वो उसकी हालत समझने से कासिर था कि वो ऐसा क्यों कर रही है, मगर वो तो अभी भी सो रहा था। उससे कोई सवाल किए कैसे करता, इसलिए खामोशी से आंखें बंद करता सोने की कोशिश करने लगा। सुबह जब मन्नत की आँख खुली तो सालार ड्रेसिंग के आगे खड़ा खुद पर परफ्यूम छिड़क रहा था और रात में अपनी हरकत की वजह से बेहद शर्मिंदा थी कि अब वो उसकी तरफ देख भी नहीं पा रही थी। उठें, फ्रेश हो जाएं, फिर हम नीचे साथ चलेंगे। लोगों को तो यही शो करवाना है ना कि हमारी रात बहुत अच्छी गुजरी। सालार ने जानबूझकर तंजिया लहजे में कहा। मन्नत शर्मिंदा होती कंबल हटाकर उठकर बैठ गई। मैं आपसे माफ़ी। वो उठकर उसके करीब आती अभी अपनी बात मुकम्मल करती कि सालार ने झटके से उसे कलाई से थामकर घसीट कर दीवार से बंद किया। दोनों हाथ उसके गिर्द रखते उसमें खूनाशाम नज़रें उसकी आंखों में गाड़ी। क्या माफ़ी? हाँ, आपको एहसास भी है कि रात की आपकी हरकतों ने मुझे कितना हर्ट किया। मन्नत, मैं शौहर था आपका। अगर मुझ पर एतबार नहीं करती आप और डायरेक्ट मुझसे बात करती तो यकीनन मैं आपको वक्त देता। हवस परस्त नहीं हूँ मैंने आपसे शादी जिस्म के लिए नहीं की। मन्नत शाह, मोहब्बत करता हूँ इसलिए शादी की है आपसे। हाँ, मेरे भी कुछ एहसास थे रात को जिन्हें मैं आपके लिए खुद में भी ही दबा लेता, मगर आप कल मुझसे इस तरह डरना, बार बार मुझसे दूर होना, देर तक वॉशरूम रहना, मुझ पर ये अच्छे से आया कर गया है कि आपके दिल में मेरे लिए क्या है। बहुत अफसोस हुआ मुझे आप पर, बहुत। वो कहता आखिर में कर्ब से आंखें बंद कर गया था। तो मन्नत को अपने दिल में कुछ टूटता महसूस हुआ था। सही ही तो कह रहा था वो। अगर वो उससे बात कर लेती तो सारा मसला ही ख़त्म हो जाना था, मगर उसने क्या किया। बार बार उसे दूर झड़कती रही, रो रो कर उसे उसकी नसों में ही गिराती रही। यही कोई और मर्द होता तो रात को ही उससे अपने हकूक़ लेकर उसे उसकी औकात और ताकत का एहसास अच्छे से करवा देता, मगर वो सरार शाह था जो अपनी ताकत औरत पर इस्तेमाल करना लानत समझता था। शाह, मैं जानती हूँ मैंने बहुत गलत किया। रात मुझे ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए था, लेकिन पता नहीं मुझे क्यों मुझे आपसे डर लगता है। वो उसके सीने पर दोनों हाथ रखती भीगी भीगी आवाज़ में बोली तो सालार ने आंखें खोलकर उसे देखा। उसकी आंखों में तकलीफ थी, शिकवा था, नाराज़गी थी और जाने क्या कुछ नहीं था। डरो नहीं मन्नत, बेएतबारी को डर का नाम नहीं ले। ऐसा क्या किया था मैंने आपके साथ जो आप यूँ डर रही थी। मैं जानता हूँ मैंने ही आपको कहा था कि मैं आपको वक्त नहीं दूंगा, मगर मुझे तब ये मालूम नहीं था कि आप इस कदर नाजुक हैं कि आप यही बात दिमाग में संवार कर लेंगी। खैर, जो भी हुआ, मुझे बहुत मायूसी हुई कल आपसे। वो अफसोस से बोला तो मन्नत की आंखों से आंसू गिरने लगे थे।
اس کی آنسو دیکھ کر وہ تلخی سے مسکرایا، پھر اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود میں کھینچ لیا اتنی زور سے کہ اسے لگا کہ وہ سانس نہیں لے پائے گی۔ اچھے ہتھیار ہوتے ہیں آپ عورتوں کے پاس بھی، اپنے ان آنسوؤں سے ہی آپ جانے اپنی کتنی غلطیاں اور کوتاہیاں بھولنے پر مجبور کر دیتی ہیں، وہ طنزیہ کہتا اسے مزید دکھی کر گیا تھا۔ جائیں شاور لے لیں، میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں، پھر ناشتہ نیچے کرنے چلیں گے۔ امان اور ہانیہ ویٹ کر رہے ہوں گے۔ وہ اسے نرمی سے خود سے الگ کرتا، اس کی آنکھیں صاف کرتا بولا تو وہ سر ہلاتی واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ وہ دونوں نیچے آئے تو اماں اور ہانیہ پہلے سے ہی ناشتے کی ٹیبل پر موجود تھیں۔ ملازمہ ناشتہ لگا رہی تھی جبکہ وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ ان دونوں کی سیڑھیوں سے اترتے دیکھ کر دونوں ہی مسکرائے۔ سالار نے منت کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھام رکھا تھا، حالانکہ رات ان دونوں کے درمیان ایسا کچھ نہیں ہوا تھا جس پر منت شرمندہ ہوتی، مگر وہ صرف ہانیہ کی معنی خیز نظریں خود پر پا کر ہی شرم سے سرخ ہو گئی تھی۔ جلدی اٹھ گئے آپ دونوں، مجھے تو لگا تھا دیر سے اٹھیں گے۔ امان سالار کی طرف دیکھتا شرارت سے بولا تو سالار نے اسے گھور کر دیکھا۔ البتہ ہانیہ مسکرا کر کھڑی ہوئی اور منت کو خود سے لگا لیا۔ کیسی طبیعت ہے؟ اب وہ محبت سے بولی تو منت نے دھیرے سے سر ہلایا۔ پھر امان نے بھی اٹھ کر منت کو خود سے لگا کر پیار کیا تھا۔ اب وہ چاروں کرسیوں میں بیٹھے۔ عثمان نے سالار کی جانب دیکھا جو منت کے پہلو میں بیٹھی سنجیدگی سے ناشتہ کر رہی تھی۔ ہمارا آج واپس حویلی کے لیے نکلنے کا ارادہ ہے، مورے نے کچھ ملازمائیں بھیجی تھیں، آپ کی غیر موجودگی میں وہ منت کے پاس ہی رہیں گی۔ اس کی بات پر سالار نے اس کی طرف دیکھا۔ 2-3 دن رک جائیں، ابھی یہ یہاں ٹھیک سے سیٹل نہیں ہوئی، مجھے ارجنٹ میں کہیں جانا بھی پڑے تو آپ لوگ ہوں گے ان کے پاس، تب تک یہ تھوڑا سوٹیبل ہو جائیں گی۔ اس نے ایک نظر منت کو دیکھتے ہوئے امان سے کہا تو اس نے بھی سر ہلایا۔ اب یہاں آ ہی گئے ہیں تو کیوں نہ کل سب ساتھ شاپنگ پر چلیں، ہانیہ پرجوشی سے بولی تو سالار اور امان کی بیک وقت کوئی ضرورت نہیں محترمہ، آپ گھر میں ہی بیٹھیں، امان سنجیدگی سے بولا تو ہانیہ نے منہ بسور کر اس کی طرف دیکھا۔ پلیز امان لے جائیں نا پلیز، پھر آپ جانے کب دوبارہ لے کر جائیں گے، اب یہاں آ گئے ہیں تو آرام سے شاپنگ بھی کر لیتے ہیں۔ وہ اسے منانے کی خاطر ٹیبل کے نیچے سے ہی اس کے ہاتھ نرمی سے تھام کر میٹھے لہجے میں بولی تو امان اس کی چالاکی پر مسکرا کر رہ گیا تھا۔ اچھا بھئی بیگم صاحبہ چلیں گے، اپنے لالا سے بھی پوچھ لو، انہیں رات کو کوئی امپورٹنٹ کام نہ ہو۔ اس کی شرارت بھری آواز پر سالار نے اس کی طرف دیکھا۔ جی بہت اچھی بات کی ہے آپ نے، میرا کوئی ارادہ نہیں ہے شاپنگ پر جانے کا، آپ دونوں جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں، ہم کبھی بھی چلے جائیں گے شاپنگ پر۔ سالار منت کی تھائی پر ہاتھ رکھتا معنی خیزی سے بولا تو اس نے سر پھرا کر نظریں ادھر ادھر گھمائیں۔ ٹھیک سے کھائیں، وہ منت کی پلیٹ کی طرف دیکھتا بولا تو منت نے سر ہلایا۔ ابھی وہ لوگ مزید کچھ کہتے کہ سالار کا موبائل رنگ ہوا تھا۔ وہ کال سننے کے لیے چلا گیا تو وہ سب بھی ناشتے کی طرف متوجہ ہوئے۔ آئی ایم سوری گائز، مجھے اس ٹائم اپنے ایک کیس کے سلسلے میں ڈسکس کرنے کچھ لوگ آ رہے ہیں، منت میں روم میں جا رہا ہوں، آپ بھی آئیں، بات کرنی ہے۔ وہ موبائل کان سے لگائے ہوئے روم کی جانب بڑھ گیا تو وہ بھی اس کے پیچھے چلی آئی۔ وہ کمرے میں آئی تو سالار اپنا یونیفارم بیڈ پر رکھ چکا تھا، اب وہ کھڑے کھڑے ہی عجلت میں کچھ فائلز دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی آہستہ آہستہ چلتی اس کے قریب آ کر کھڑی ہوئی۔ جی کہیں کیا بات کرنی ہے آپ کو، اور نرمی سے بولی تو سالار نے فائل ایک طرف رکھتے اس کے بازو پکڑ کر اسے قریب کھینچا۔ بات تو کرنی نہیں، بس جانے سے پہلے جی بھر کر اپنی جان کو دیکھنا چاہتا ہوں، وہ محبت سے بولا تو منت کا چہرہ لال ٹماٹر ہوا تھا۔ میں کوشش کروں گا شام تک آ جاؤں، آپ تب تک آرام کیجیے گا، اور ہاں آج بالکل تیار ملیں آپ۔ وہ شروع میں نرم ہوئی مگر آخر میں انتہا کی سختی سے بولا تو منت نے ہونٹوں پر زبان پھیرتے انہیں تر کیا۔ جی جی، وہ بہت آہستہ سی آواز میں بولی تھی۔ سالار کی اس بات پر اس کے دل میں کچھ ٹوٹ پھوٹ ہوئی تھی، اگر سالار شاہ اس سے واقف ہو جاتا تو اسے خود میں چھپا لیتا۔ ہاں دیکھ تو وہ بھی رہا تھا، جب بھی وہ اپنے حقوق لینے کی کوشش
یا بات کرتا منت کا رنگ فک ہو جاتا تھا، اس کے آنسو رکتے ہی نہیں تھے، اس کی حالت بتاتی تھی جیسے اس کا خود پر بھی کنٹرول نہیں ہے۔ وہ سالار کو اس کے حقوق دینا چاہتی تھی، مگر جیسے ہی وقت قریب آتا اس کی سانسیں رکنے لگتی تھیں۔ منت کوئی پرابلم ہے؟ اگر پرابلم ہے تو آپ مجھ سے شیئر کر سکتی ہیں جان۔ وہ اس کے کپکپاتے ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام کر فکر مندی سے بولا تو منت نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کو دیر ہو رہی ہے، اب آپ جائیں بھی۔ وہ نظر جھکائے لڑکھڑاتی ہوئی بولتی سالار کو مزید شک میں ڈال رہی تھی۔ وہ کہتا اپنا یونیفارم لے کر واش روم کی جانب بڑھا تو منت بیڈ سے کمر ٹکاتی نیچے بیٹھتی چلی گئی تھی۔ شام میں کیسے بتاؤں آپ کو، میں نہیں ہوں آپ کے قابل، آپ بہت اچھے ہیں، بہت پاکیزہ، مگر میں نہیں، وہ بے بسی سے کہتی دونوں ہاتھوں سے منہ چھپائے اپنی سسکیاں روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ دوسری طرف سالار شاور کے نیچے دونوں ہاتھ دیوار پر لگائے چہرہ جھکائے کسی گہری سوچ میں مہو تھا۔ منت، میری دعا ہے کہ جیسا میں سوچ رہا ہوں ویسا کچھ نہ ہو، اور اگر ایسا کچھ ہوا تو میں جو کروں گا وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ دل میں منت سے مخاطب ہوا تھا۔ سالار شاہ گھر سے نکل گیا تھا۔ وہ واش روم سے باہر آ کر بھی خاموش ہی رہا تھا۔ نہ اس نے منت سے کوئی بات کی اور نہ ہی منت نے اس سے۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی روم میں آئی تھی اور اب وہ بیڈ پر بیٹھی اپنے ماضی کو ٹٹول رہی تھی۔ اسے آج بھی وہ دن بہت اچھے سے یاد آیا تھا جب وہ صبح اٹھی اور اس نے سحر کو اٹھایا، پھر وہ دونوں تیار ہو کر نیچے آئی تھیں۔ یہ تب کی بات ہے جب منت سیکنڈ ایئر اور سحر میٹرک میں تھی۔ البتہ ہانیہ اپنی تعلیم مکمل کر چکی تھی، یعنی اس نے FSc کر لی تھی۔ منت کا بھی یہ آخری سال تھا کالج میں۔ بے شک پڑھائی سے بے حد لگاؤ تھا، مگر وہ جانتی تھی اس سے آگے وہ نہیں پڑھے گی۔ خیر وہ دونوں نیچے آئیں تو منت نے سحر کو جا کر امان کو جگانے کا کہا۔ تب اس کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ آفس لیٹ جاتا تھا، انہیں ڈرائیور کے ساتھ بھیجنا کسی کو قبول نہیں تھا، تو وہ روزانہ امان کے ساتھ ہی جاتی تھی۔ ابھی سحر اسے بلانے جاتی کہ تبھی سالار سیڑھیوں سے اترتا دکھا۔ شاید وہ کل رات ہی حویلی آیا تھا، کیونکہ ان دونوں نے رات تک اسے حویلی میں نہیں دیکھا تھا۔ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے اوپر جاتی سحر کو مخاطب کیا تو وہ رکی۔ وہ لالا کو جگانے جا رہی ہیں، انہوں نے ہمیں اسکول اور کالج چھوڑنا ہے نا؟ وہ آہستہ سے بولی۔ آپ دونوں بیگ لے آئیں، میں باہر گاڑی میں ویٹ کر رہا ہوں۔ وہ منت کو گہری نظروں سے دیکھتا سحر سے مخاطب ہوا۔ جی لالا، سحر کہتی ہوئی منت کے قریب آئی اور پھر دونوں ہی بیگ لے کر اس کے پیچھے آئی تھیں۔ سحر آگے فرنٹ سیٹ پر بیٹھی، کیونکہ وہ سالار شاہ سے عمر میں زیادہ چھوٹی تھی اور اسے ابھی بچی سمجھتا تھا، ورنہ ان کے خاندان میں لڑکے لڑکی کا قریب بیٹھنا بھی ممنوع تھا۔ رستے میں سالار ان کی پڑھائی کے متعلق چھوٹے موٹے سوال پوچھتا آیا تھا اور سحر ہی اس کے جواب دیتی رہی تھی۔ منت کا کوئی ضروری ٹیسٹ تھا تو وہ وہی ریوائز کر رہی تھی۔ سالار نے پہلے سحر کو اس کے اسکول ڈراپ کیا، پھر منت کو کالج۔ اس سے تھوڑے فاصلے پر ہی منت کا کالج تھا۔ اس سفر میں ان دونوں کے بیچ بالکل خاموشی چھائی رہی۔ سالار اسے کالج ڈراپ کر کے واپس چلا گیا تو منت بھی اندر بڑھی۔ سارا دن اس کا پڑھائی میں ہی گزر گیا تھا۔ ان کا کالج میں 5 دوستوں کا گروپ بنا ہوا تھا۔ منت کے علاوہ ان سب کے گھرانے بہت اوپن مائنڈڈ تھے، تو کبھی کبھار منت ان سب میں خود کو مس فٹ محسوس کرتی تھی۔ بات یہ نہیں تھی کہ وہ خود کو کمتر سمجھتی تھی، بلکہ وہ تو خود کو ان سب سے الگ اور انوکھا سمجھتی تھی۔ لیکن وہ سب اکثر ساتھ شاپنگ پر جانے کا پروگرام بنا لیا کرتیں۔ جو منت جانتی تھی اسے اجازت ملنا مشکل ہی نہیں ناممکن تھا۔ کبھی وہ ایک دوسرے کو ٹریٹس نہیں دے پائی تھیں، کبھی کسی کے گھر کوئی پارٹی ہوتی، منت کا بھی دل کرتا تھا وہ اس کے ساتھ جائے، مگر وہ اپنی لمٹس اچھے سے جانتی تھی۔ آج بھی ان میں سے ایک نمل کی برتھ ڈے تھی۔ منت نے امان سے کہہ کر کافی سارے قیمتی تحفے بھی منگوائے تھے، جو وہ اپنے ساتھ تو لائی تھی، مگر اسے ڈرائیور کے ہاتھ صبح پھول اور تحفے نمل کے گھر بھجوا دیے تھے۔ جو بھی ہو، ان پانچوں میں دوستی بھی کافی تھی۔ منت دیکھو، آج انکار نہیں کرنا پلیز یار، آج ڈیڈ نے میری برتھ ڈے پارٹی بہت بڑے لیول پر ارینج کی ہے اور میں چاہتی ہوں تم چاروں میرے ساتھ میرے گھر چلو، پھر شام کو میں تمہیں تمہارے گھر ڈراپ کر دوں گی۔ نمل اس کے پاس بیٹھتی ہوئی بولی۔
मन्नत रश्मि सा मुस्कुराई। सॉरी नमल, तुम जानती हो ना मेरी फैमिली को मुझे कभी भी परमिशन नहीं मिलेगी तो तुम इन तीनों को लेती जाओ। मेरा आना मुमकिन नहीं। उसने ज़्यादा अल्फाज में ही इनकार कर दिया था। मन्नत देखो, ये हमारे कुछ ही मंथ बचे हैं साथ, अब भी तुम नहीं बदली। तुम कहो तो मैं बात करती हूँ अंकल से एंड आई एम श्योर मैं उन्हें मना लूँगी, वो इसरार करती हुई बोली। तो मन्नत ने होंठ दांतों में दबाए उसे देखा। अब इतनी दफ़ा इनकार करना भी मुनासिब नहीं लग रहा था। वो जानती थी बाबा साईं ने उसे इस हरकत पर बहुत डांटा था। तुम रहने दो, तुम यूँ करो, मुझे अपना सैल दो, मैं खुद ही मोरे से बात करती हूँ। होप्सो वो मान जाए। मन्नत जानती थी कि नमल अपना सैल कॉलेज साथ लाती है। सैल तो उसका भी था मगर उसे कॉलेज ले जाने की परमिशन नहीं थी। नमल ने भी फौरन खुश होकर अपना सैल उसे दे दिया। वो सैल लेकर एक तरफ आ गई और उसने कांपते हाथों से नादिया शाह का नंबर डायल किया। दूसरी बेल पर ही कॉल रिसीव कर ली गई थी। मन्नत ने उन्हें बहुत मनाया मगर वो बिल्कुल नहीं मान रही थी। उनका कहना था कि अगर उन्होंने इजाज़त भी मांगनी चाहिए तो हवेली वाले मन्नत का कॉलेज बंद करवा देंगे। मन्नत ने उनसे कहा कि आप बाबा को बता दें कि मेरे कॉलेज में आज किसी ख़ास प्रोफेसर ने आना है। वो बेचैनी से शाम का इंतज़ार कर रही थी। शाम को अपनी दोस्त के साथ जाएगी मगर वो बिल्कुल राज़ी नहीं हो रही थी। वो अपनी मासूम और पाकदार बेटी की इज़्ज़त पर वो भी नहीं आने देना चाहती थी। मगर मन्नत भी पहली दफ़ा उनसे इतनी ज़िद कर रही थी कि आखिर उन्हें मानना ही पड़ा। उन्होंने मन्नत को कुछ ख़ास हिदायत करके फ़ोन बंद कर दिया तो मन्नत को यकीन ही नहीं आ रहा था उसे इजाज़त मिल गई है। मन्नत ने इन सबको बताया तो वो भी खुशी से झूमने लगी मगर मन्नत इस बात से वाकिफ़ नहीं थी कि उसकी खुशी उसकी सारी ज़िंदगी की खुशियों के लिए नासूर बनकर रह जाएगी। पार्टी असर के वक्त थी तो वो लोग दोपहर को ही कॉलेज से निकल गई। अब मन्नत का दिल जाने क्यों ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था जैसे कुछ बुरा होने वाला है। मन्नत जो बातों में लगी थी, अचानक उसकी नज़र शीशे से बाहर गई तो आसपास के मनाज़र से कहीं से नहीं लग रहा था कि वो अपने गांव में है। नमल कार ड्राइव कर रही थी। हालांकि इन पाँचों के घर ही गांव में थे मगर मन्नत समझ नहीं पा रही थी कि वो उसे कहाँ ले जा रही है। नमल, हम कहाँ जा रहे हैं? वो शीशे के पार देखती मन्नत से मुखातिब हुई जो मुस्कुराती हुई ड्राइव कर रही थी। डार्लिंग, मुझे मॉल से कुछ चीज़ें चाहिए तो पहले हम मॉल जाएंगे। मन्नत को जाने क्यों इनसे खौफ सा महसूस हो रहा था। नमल, आप मुझे मेरी हवेली ड्रॉप कर दें प्लीज़, मेरी तबीयत ख़राब सी हो रही है, वो संजीदगी से बोली। तो मन्नत ने स्पीड मज़ीद बढ़ाई। सारा चेक करो यार, क्या हुआ मन्नत को? किरण मसनूई फिक्रमंदी से तंजिया लहजे में बोली। तो बाकी तीनों ने क्या कहे लगाए। वो चीखती हुई बोली थी मगर उन पर जैसे असर ही नहीं हुआ। मैं ज़रूर छोड़ देती तुम्हें यार, मगर वो असल में ना, जब मैंने अपने कज़न को तुम्हारी एक पिक दिखाई, उस बेचारे का तुम पर दिल आ गया है। उसने बहुत मिन्नतें की थी किसी तरह तुम्हें क्लब ले आऊँ, वो अच्छे से तुमसे इज़हार मोहब्बत कर लेगा तो मैं तुम्हें सही सलामत तुम्हारी हवेली ड्रॉप कर दूँगी एंड दैट्स इट। नमल के अल्फाज थे या हथौड़े जो मन्नत के दिमाग पर बरसे थे। नमल, खुल के बताओ ना मन्नत को कि तुम्हारे कज़न ने सिर्फ इजहार नहीं करना और भी बहुत कुछ करना है। सारा तमसाकर से बोली। तो नमल ने क्या कहा लगाया। नहीं यार, वो अनस का सरप्राइज़ है, वो खुद ही बता देगा। उसकी तंजिया बात पर मन्नत की आंखों में पानी जमा हुआ था। अब उसे अपने आगा साईं और बाबा साईं की नसीहतें याद आ रही थी। वो रोती हुई बोली थी मगर मन्नत ने उसकी सुनी अनसुनी कर दी। गाड़ी क्लब के गेट पर रुकी। नमल, हमें सिर्फ उसकी वजह से इस टाइम पर क्लब आना पड़ा। इस टाइम तो यहाँ कुछ खास लोग आते भी नहीं, किरण मुँह बनाकर बोली। तो नमल मुस्कुराकर रह गई। डोंट केयर, हम रात तक यहीं हैं, उसने जैसे किरण को तसल्ली दी थी। फिर वो सब गाड़ी से बाहर निकली। अलबत्ता मन्नत अब सीट से चिपकी रोने में मगन थी। उसने सोचा कि वो भाग जाए मगर अफसोस, गाड़ी लॉक थी। वो अब फिर से रो रही थी। अचानक उसकी नज़र शीशे की तरफ गई तो सामने एक नॉर्मल मैन नकोश वाला 25-26 साल लड़का खड़ा था। उसके हाथ में गाड़ी की चाबी थी। उसने लॉक खोला और कुछ कहे रोती हुई मन्नत को घसीट कर अपने कंधे पर डाला। कुछ कहे बगैर रोती हुई
मन्नत को घसीट कर अपने कंधे पर डाला। मन्नत की सारी मुज़ाहमतें बेकार रही थी। उसने मन्नत को लाकर एक बेडरूम में खड़ा किया और तेज़ी से लॉक किया था दरवाज़ा। वो खबासत से उसका जिस्म देखता बोला था। मन्नत ने इस वक्त सफ़ेद यूनिफॉर्म पर काली चादर सर पर ओढ़ रखी थी, जिसमें उसका शराबी चेहरा बहुत पुरनूर लग रहा था। चादर ने उसके वजूद को मुकम्मल ढाँप रखा था, मगर फिर भी वो सामने वाले की गलीज़ नज़रें खुद पर महसूस करती चादर ठीक करने लगी। चलो आओ, तुम्हें दुनिया की रंगीनियों से रोशनास करवाऊँ, वो कहता उसे घसीट कर बेड की जानिब बढ़ने लगा। उतारा, मुझे छोड़ दें, वो हाथ जोड़कर बोली, मगर अनस ने उसे बेड पर धक्का दिया और खुद फ़ौरन उसकी तरफ बढ़ा। अभी वो सिमटी भी नहीं थी जब उसके हाथों का गलीज़ लम्स मन्नत को अपने जिस्म पर महसूस हुआ। उसके गले में चीखें घुटकर रह गई। अब उसे अपने जिस्म से शदीद नफ़रत हो रही थी। दिल कर रहा था डूब मरे। अब वो कहाँ जाती और जाने वो उसे ज़िंदा छोड़ता या अपना गुनाह छुपाने की खातिर उसकी जान ले लेता। अनस ने अपने लब उसके चेहरे के करीब जैसे ही किए, मन्नत ने झटके से कोनी उसके होठों पर मारी थी। वो तकलीफ से पल को पीछे हुआ जब उसने साइड टेबल से गुलदान उठाकर ज़ोर से अनस के सर पर दी मारा। अब उसके सर से खून रवानी से बहने लगा। शायद उसे इस कदर तकलीफ हुई थी कि वो अब हवास खो रहा था। मन्नत उसे धक्का देती जल्दी से बेड से उठी थी। वो चारों अपनी दुनिया में मगन थी, तो किसी की नज़र उस पर नहीं गई थी। उसकी आंखों से बार बार पानी बह रहा था, मगर वो आंसुओं की परवाह किए बगैर बस भागती जा रही थी। जैसे ही वो मेन रोड पर आई, अचानक ही उसका दिल किया कि किसी ट्रक के सामने जाकर खुदकशी कर ले। वो हराम मौत नहीं मरना चाहती थी और अब ना ही ये ज़िंदगी जीना चाहती थी। उसने एक दफ़ा मुड़ के पीछे देखा तो उनमें से कोई मौजूद नहीं था। ऑटो फ़ौरन ही उसके करीब आकर रुका था। वो इस वक्त मर्दों से इस कदर खौफज़दा थी कि उसका दिल ऑटो वाले को देखकर भी घबरा उठा। एक तो उसे काफ़ी दूर जाना था, दूसरा ऑटो कोई और मौजूद नहीं था। वो आदमी 35-40 के लगभग ही था। जी बेटा, कहाँ जाना है, वो नरमी से बोला तो मन्नत ने उसका चेहरा देखा। उसकी आंखों में वाकई एहतराम था। वो भी उसकी हालत के पेश नज़र खामोश था, क्योंकि उसकी सुर्ख आँखें ही कुछ समझने पर कायल कर रही थी। शायद उसे एक जवान जहान लड़की को यूं बेयारो मददगार छोड़ना ठीक नहीं लगा था। मन्नत ने चेहरा भी चादर से ढाँप रखा था, हालांकि आंसू अभी तक रवानी से जारी थे। अंकल देखें, मैं आपको पैसे नहीं दे सकती। मम, मेरे पास नहीं है, मेरा पर्स कहीं खो गया है और मैं घर से किसी को नहीं बुला सकती। वो आंखें साफ करती बोली तो इस बेचारे ने सर साथ में हिलाया। कोई बात नहीं बेटा, रोज़ इतना तो कमा ही लेता हूँ कि बीवी बच्चों को 3 वक्त का खाना फराहम कर सकूँ। आज किसी की मदद कर दूँ तो शायद अल्लाह मेरे रिस्क में कमी नहीं करेगा। वो शफ़क़त से बोले तो मन्नत को तसल्ली हुई। 45 मिनट बाद वो हवेली के करीब पहुँचे थे। उसने ऑटो पिछली गली में ही रुकवा दिया था। वो हवेली में दाखिल हुई तो नूर और नादिया शायद किचन में ही थी। बाकी सब कहाँ थे वो नहीं जानती थी। वो भाग के ऊपर अपने कमरे में आई, जहाँ सहर गहरी नींद में सो रही थी। मन्नत को अब अपने वजूद से घिन आ रही थी, इसलिए वो फ़ौरन कपड़े लेती वाशरूम में घुस गई थी। काफ़ी देर रोने के बाद वो बाहर आई और सहर के पहलू में आंखें बंद करती लेट गई थी। हाल सालार का सारा दिन दिमाग खपाने में गुजर गया था। वो शदीद थका हारा घर आया तो मुलाज़िमों से यही खबर मिली कि हानिया और अमान शाह गाँव वापस जा चुके हैं, और मन्नत कमरे से निकली ही नहीं थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो आज भी उसे सोते देख सालार को मज़ीद गुस्सा आया था। आज वो अपनी थकन सब कुछ मन्नत के वजूद पर उतारने का पूरा इरादा करके आया था। जब वो वापस लौटा तो मन्नत अब सर को दोनों हाथों में पकड़े बेड पर सर झुकाए बैठी थी। वो सालार को महीनों की बीमार लग रही थी। सालार उसके करीब आया और उसे नरमी से अपने हसार में ले लिया। वो उसकी हालत से अंदाज़ा लगा रहा था कि वो बहुत टेंस है, इसलिए उसने मन्नत से आराम से बात करने का सोचा। वो जानता था कुछ गलती उसकी भी है। वो हमेशा गुस्सा होकर उसे मज़ीद परेशान कर दिया करता था। वो उसके हसार में अपने आप को बेहद महफूज और पुरसुकून महसूस करती थी। क्या हुआ, मेरी ज़िंदगी ऐसे क्यों बैठी थी?
وہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا آہستہ آواز میں محبت سے بولا تو منت نے سسکی لی۔ کچھ نہیں، وہ گھبرا کے بولی تو سالار نے لمبی سانس کھینچتے خود کو کنٹرول کیا۔ منت، آپ کیوں اعتبار نہیں کر پا رہی ہیں مجھ پہ؟ میں آپ کو ایک دفعہ پھر سے کہہ رہا ہوں۔ وہ اس کی کمر میں حصار مزید مضبوط کرتا بولا تو اس نے چہرہ اوپر کر کے بے بسی سے سالار کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں نہیں بتا سکتی، وہ آنسو پیتی ہوئی بولی تو سالار نے اس کی طرف دیکھا۔ یعنی واقعی کوئی مسئلہ تھا اس کے ساتھ؟ آپ مجھے سب بتا سکتی ہیں منت، اگر آپ چاہیں تو۔ وہ تھوڑی سختی سے بولا تو منت نے آنکھیں زور سے بند کر لیں۔ مجھے بے حد پریشان کرتے ہیں آپ۔